डेक्कन सवेरा में आपका स्वागत है। मौलाना कलीम सिद्दीकी और दो अन्य मुस्लिम धर्मगुरुओं की गिरफ्तारी के खिलाफ आज मुदखेड़ में बड़े व्यापक पैमाने पर धरना प्रदर्शन करते हुए मुदखेड़ तहसीलदार द्वारा अपनी भावनाओं को राष्ट्रपति तक पहुंचाने के लिए एक निवेदन सौंपा गया। इस धरना प्रदर्शन में स्थानीय मुस्लिम समाज के लोग बड़ी संख्या में मौजूद थे, जिसमें हाफिज अतीक, हाफिज मोहसिन सिद्दीकी, मुफ्ती सुलेमान, मुफ्ती नईम ने अपनी बात करते हुए मौलाना कलीम सिद्दीकी सहित दो अन्य धर्मगुरुओं को जल्द से जल्द रिहा करने की मांग की, जिसमें हाफिज मोहसिन सिद्दीकी ने भारत की आज़ादी में मुसलमानों के बलिदान और ख़ासकर मुस्लिम धर्मगुरुओं के देश के प्रति अपने योगदान की बड़े ही जोशीले अंदाज में बयान किया। मुदखेड़ से अब्दुल रज़ाक की खास रिपोर्ट। अल्हम्दुलिल्लाह, मुदखेड़ के काफ़ी लोग यहाँ पर जमा हुए हैं। ये इस्लाम की और ईमान की हमीयत का सबूत देने के लिए जमा हुए हैं। मौलाना कलीम सिद्दीकी तो सिर्फ एक फ़र्द है। हम यहाँ जो जमा हुए हैं इस्लाम और ईमान की उखुवत की बुनियाद पर जमा हुए हैं। मिल्लत इस्लामिया की ज़िंदा होने का सबूत देने के लिए जमा हुए हैं। अल्लाह ताला हम सबके जुड़ने को यहाँ कबूल फरमाए। मेरे दोस्तों, चंद सालों से गांधी के इस देश में जुल्म और सितम का नंगा नाश हो रहा है। योगी भक्त और मोदी भक्त वर्दी पहनकर खुले सांडों की तरह आवारा घूम रहे हैं और जहां किसी को निहत्ता और जहां किसी को अकेला पाते हैं उसको पकड़ लेते हैं, उसके ऊपर जुल्म और जबर के पहाड़ तोड़ते हैं। ये वो भूल जाते हैं कि एक दिन ऐसा भी आने वाला है, फमन यामल मिस्काल ज़र्रतिन खैरन यरा वमन यामल मिस्काल ज़र्रतिन शर्रन यरा। ये बात को फरामोश कर देते हैं कि चाहे मुसलमान हो या गैर मुस्लिम हो, सिख हो या ईसाई हो, हर एक को ईश्वर के सामने, अल्लाह के सामने खड़ा होना है और अपनी जर्रा बराबर भी नेकी का हिसाब देना है और अपनी जर्रा बराबर बुराई का और शर का हिसाब देना है। ये लोग आज जो इक़्तिदार के नशे में निहत्ते और कमज़ोरों पर जुल्म ढा रहे हैं, उनको शायद ये पता नहीं कि मिल्लत इस्लामिया ने ऐसे भी जियाले पैदा किए हैं, ऐसे भी बहादुर दिए हैं जिन्होंने हथियारों के बगैर टहनियों को हाथ में लेकर, दरख्त की लकड़ियों को हाथ में लेकर जंगों में जो है बातिल का मुकाबला किया है। हम उस कौम से बिलोंग करते हैं, हम उस कौम से ताल्लुक रखते हैं जो तादाद और अक्सरियत की बुनियाद पर नहीं बल्कि अपने ईमान पर जिंदा रहती है, अपने ईमान और अपनी ईमानी कुव्वत पर जिंदा रहती है। हजरत मौलाना अली मियां नदवी रहमतुल्लाह अलैह अक्सर एक जुमला फरमाया करते थे कि हिंदुस्तान वालों, तुम ये बात क्यों नहीं तस्लीम कर लेते, तुम ये बात क्यों नहीं मान लेते कि इस अल्लाह तबारक व तआला ने इस मुल्क की किस्मत में इस्लाम लिख दिया है, इस मुल्क की किस्मत में अल्लाह ने इस्लाम लिख दिया है, फिर क्यों तुम इसको मिटाने की साजिश करते हो। कभी किसी मौलाना को पकड़कर इस्लाम को और इस्लाम के मानने वालों को ठेस पहुंचाते हो, कभी किसी लड़की की इस्मत दरी करके मुसलमानों के जज्बात को मजरूह करते हो, कभी किसी स्टूडेंट को पकड़कर उसे जो है जबरदस्ती जय श्री राम के नारे लगवाते हो। क्या तुम ये भूल गए कि इसी मुल्क को आजाद करने के लिए, इस गांधी के देश को आजाद करने के लिए अव्वल सफ में जो लोग मौजूद थे वही ये स्टूडेंट थे, वही ये मौलाना थे, यही मुसलमान थे, यही कलमा गो थे जो अपने सीनों पर गोली खाने के लिए सफ़े अव्वल में खड़े होने के लिए तैयार हो गए। हजरत मौलाना अबुल कलाम आजाद रहमतुल्लाह अलैह इसकी जिंदा मिसाल है, अशफाकुल्लाह खान इसकी जिंदा मिसाल है। अब ये कुर्बानियां दोहराने का वक्त नहीं है, अब शिकवे और शिकायत करने का वक्त नहीं है। हमें अब इस बात को अच्छी तरह समझना होगा। अब तक हम कुर्बानियां बताते आए हैं, अब तक हम इस वतन के हकदार हैं, ये साबित कर करके थक चुके हैं। हम अपने वफादार होने का सबूत दे देकर थक चुके हैं। अब हक को मांगने का वक्त हरगिज नहीं है, अब हक को छीनने का वक्त है। उसके बावजूद भी हम इस मुल्क के आईन पर, इस मुल्क के कानून पर और इस मुल्क के संविधान पर पूरा ईमान रखते हैं, पूरा एतमाद रखते हैं, पूरा एतकाद रखते हैं और ये उम्मीद करते हैं कि मौलाना कलीम सिद्दीकी जैसे जितने भी मजलूम हैं, जितने भी सलाखों के पीछे बिला वजह और बेकसूर अपनी जिंदगियां काट रहे हैं, उन सबको ये आईन, ये कानून और हिंदुस्तान का संविधान इंसाफ दिलाएगा। हम इसी उम्मीद पर धरने दे रहे हैं, प्रोटेस्ट कर रहे हैं और जगह जगह जितने भी एहतजाज हो रहे हैं मौलाना कलीम सिद्दीकी को लेकर। मौलाना कलीम सिद्दीकी कौन है? हाफिज अतीकुर रहमान ने आपके सामने किताब पढ़ के सुनाई है मौलाना कलीम सिद्दीकी साहब के ताल्लुक से। मौलाना कलीम सिद्दीकी वो शख्स है
جو اس ملک کی امن و شانتی کے لیے رات اور دن ایک کر رہے ہیں. یہ جو کہا جا رہا ہے کہ مولانا کے پاس باہر سے فنڈ آ رہے ہیں اور وہ دھرمانترن کر رہے ہیں, وہ زبردستی اسلام پھیلا رہے ہیں, یہ بات بالکل بھی قابل قبول نہیں ہے ہمارے لیے. بلکہ ہمارے غیر مسلم بھائی بھی اس بات کو تسلیم کرنے سے انکار کر رہے ہیں کہ ان کی بستی کے رہنے والے پھلک کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں تعجب ہے یوگی پر, ہمیں تعجب ہے ATS پر کہ یہ ایسی کیسی احمقانہ حرکت کر سکتے ہیں کہ جو شخص ترنگے کو بھی باوضو چھوتا ہو, ترنگے کو بھی بے وضو نہیں چھوتا, اس شخص سے یہ کیسے امید کی جا سکتی ہے. وہاں کے لوگ کہہ رہے ہیں, پھلک کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے کبھی مولانا کو کسی کو زبردستی اسلام قبول کرواتے نہیں دیکھا, بلکہ مولانا کے اخلاق ایسے ہیں, ان کے لوگوں سے معاملات ایسے ہیں, بات چیت ایسی ہے کہ لوگ ان کے پاس خود آ کر کہتے ہیں کہ مولانا تم جس دین پر چلتے ہو وہ دین ہم کو سکھاؤ. دیکھیے, دین جاننا الگ بات ہے, دین کا جاننا, کسی بھی مذہب کے بارے میں جاننا الگ بات ہے اور اس کو ماننا الگ بات ہے. مولانا جو کہتے ہیں لوگوں سے کہ بھئی تم حق راستے کو جانو, اب اس کو قبول کرنا, ماننا, نہیں ماننا یہ تمہارے اختیار میں ہے, ایشور نے تمہارے اختیار میں دیا ہے, لیکن سچائی کی کھوج کرنا یہ ہر انسان کا فرض ہے. میرا, آپ کا, تمام ادیان کو ماننے والوں کا سب کا فرض ہے کہ وہ سچائی کی کھوج کریں, حق کی تلاش کریں. تو مولانا صرف حق کی تلاش کی نشاندہی کرتے ہیں, وہ صرف یہ کہتے ہیں کہ حق کیا ہے تم اس کو پہچانو, بعد میں ماننا نہیں ماننا وہ تمہاری مرضی کی بات ہے. اور جو یہ کہا جا رہا ہے کہ باہر سے ان کے پاس پیسہ آ رہا ہے, اس بات کو تو وہ بھی اچھی طرح جانتے ہیں جنہوں نے یہ الزام ان پر کھڑا ہے, وہ بھی اچھی طرح جانتے ہیں کہ ہم جو کہہ رہے ہیں بے بنیاد ہے. کبھی کہتے تھے کہ اسلام بس تلوار سے پھیلا ہے, کبھی کہتے تھے درہم و دینار سے پھیلا ہے, کبھی ذاکر ہوئے نشانے پر, اور اب عمر عبداللہ پر وار ہے. کلیم بے عصا, حضرت مولانا کلیم صدیقی کی طرف شاعر اشارہ کر کے کہتا ہے کلیم بے عصا, آج وہ ہوئے نشانے پر, باطل کتنا ڈر رہا ہے دعوتی کردار سے. یہ دعوتی کردار کا خوف ہے جو ان کی زبانوں پر نہیں آ رہا, ان کی باڈی لینگویج کہہ رہی ہے, ان کے چہرے کے تاثرات کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ڈر ہے کہ کلیم صدیقی جیسے مسلمان اگر اس ملک میں بڑھیں گے, کلیم صدیقی جیسے مسلمان اگر مارکیٹ میں آئیں گے اور یہ باہر نکلیں گے, لوگوں کو اپنے سینے سے لگائیں گے, تو ایک دن آئے گا کہ یہ ملک میں اسلام غالب آئے گا. بھئی دیکھیے, جب ایک ولی اس بات کو کہہ کر گئے ہیں حضرت مولانا علی میاں ندوی رحمۃ اللہ علیہ کہ اس ملک کی قسمت میں اللہ نے اسلام کو لکھ دیا ہے, تو ہم اور آپ اور چاہے قیامت تک آنے والے کتنے ہی اگر اس کو مٹانا چاہیں, کتنے ہی یوگی آ جائے, کتنے ہی مودی آ جائے, کتنے ہی وقت کے فرعون آ جائے, فرعون آ جائے, اس دین کو اور اسلام کو مٹا نہیں سکتے. ولو کرہ الکافرون ولو کرہ المشرکون, اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں صاف طور سے, واضح طور پر قرآن میں کہہ رہے ہیں کہ گھبرانے کی کوئی بات نہیں ہے, ڈرنے کی کوئی بات نہیں ہے, اور غم زدہ ہونے کی کوئی بات نہیں ہے. ایسے حالات تمہارے لیے پیدا کیے جائیں گے, اس کے لیے تمہیں تیار ہونا ہوگا. ہو سکتا ہے اس سے بھی برے حالات پیدا کیے جائیں. مسلمانوں, تمہیں جھنجھوڑنے کے لیے, تمہیں بیدار کرنے کے لیے, اور یہ چیک کرنے کے لیے کہ تم سوئے ہوئے ہو یا جاگ رہے ہو, تمہیں چیک کرنے کے لیے, جھنجھوڑنے کے لیے اس سے بھی بہتر سے بہتر پلان بنائے جا سکتے ہیں. اس سے بھی بڑے بڑے حالات تمہارے اوپر آ سکتے ہیں. تم بدر کو نہ بھولو, تم غزوہ احزاب کو نہ بھولو, غزوہ تبوک کو نہ بھولو, اور صلح حدیبیہ کو نہ بھولو. تم حق پر ہونے کے باوجود تم کو تمہارے اوپر ساری شرائط تھوپی گئی تھی اور تم نے اپنے جانور واپس لے گئے تھے. تم عمرہ کرنے کے لیے آئے تھے, تم کو الزام لگایا گیا کہ تم جنگ کرنے کے لیے آئے ہو, تمہاری نیت عبادت کی تھی, تم کو آتنکوادی کا لقب دے کر واپس کیا جا رہا تھا. تم اللہ کے حکم کو بچانے کے لیے آئے تھے, اور تمہیں ملک کا اور اس وقت کے شہر مکہ کا غدار کہہ کر تم کو واپس کیا جا رہا تھا. تم اس وقت جب واپس ہو رہے تھے تو آسمان بھی رو رہا تھا, زمین بھی آنسو بہا رہی تھی, اور تمام اللہ کی مخلوق یہ دیکھ کر حیران تھی کہ آج وہ لوگ واپس جا رہے ہیں جو واقعی اس زمین کے حقدار ہیں. لیکن دوستو, جب شیر 2 قدم پیچھے ہٹتا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ وہ ڈر گیا ہے.
बेवकूफ क्या समझता है, शेर जब 2 कदम पीछे हटता है तो समझता है कि ये डर गया है, लेकिन उसे क्या पता कि वो 2 कदम पीछे हटकर लंबी छलांग मारने की तैयारी में है, वो झपटने की तैयारी में है। मुसलमानों के ज़ाहिरी हालात में देखकर हर ऐरा गैरा नत्तू खैरा ये समझ रहा है कि इनको मिटाना आसान है, इनके किसी भी मौलाना को पकड़ लो, बजा दो, धो दो, जेल में डाल दो, किसी भी स्टूडेंट को पकड़ लो, उससे जो बुलवाना है बुलवा लो, किसी भी लड़की को पकड़ के इसमत दरी कर दो। अरे हमारे इस्लाम ने तो सबके हुकूक बतलाए हैं। अगर कोई पंडित है, अगर कोई संत है, अगर कोई धर्म गुरु है, तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि उसके जज्बात को मजरू ना करो, उसको रिस्पेक्ट दो, उसको इज्जत दो, उसका अपना मजहब अपनी जगह पे, उसका दीन अपनी जगह पे, इंसानियत की बुनियाद पर उसको इज्जत दो, उसका एहतराम करो। हमारा इस्लाम ये सिखाता है, अगर तुम मंदिर के पास से गुजर रहे हो, अगर वहां पर कोई नुकसान देने वाली चीज पड़ी हुई हो, तो ये ना सोचो कि यहाँ बुत बैठा हुआ है, ये मंदिर है, वहां से वो नुकसान देने वाली चीज को हटा दो। मंदिर और मस्जिद का फर्क इस्लाम नहीं सिखाता, हिंदू और मुसलमान का फर्क इस्लाम नहीं सिखाता। इस्लाम ने आखिर तंग आकर ये कहा, जब हद से ज्यादा हर धर्मी बढ़ती गई, तो अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान नाजिल किया, कुल ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ली अमली वलकुम अमलुकुम, अब कह दो तुमने बहुत मेहनत कर ली, तुमने हक अदा कर दिया, अब आखिरी ये इत्माम हुज्जत कर दो, ये कह दो कि तुम्हारा अमल तुम्हारे लिए, मेरा अमल मेरे लिए, अंतुम बरीऊन मिम्मा आमलू व अना बरीउम मिम्मा तामलून। अब तुम जो कुछ करोगे उसके जिम्मेदार तुम रहोगे, और मैं जो कुछ करूंगा उसका हिसाब मैं दूंगा। फिर ये भी कहा, लकुम दीनुकुम वलिय दीन, आओ इंसानियत के रास्ते पे चलते हैं। इस्लाम क्या सिखा रहा है, लकुम दीनुकुम वलिय दीन। अरे छोड़ो ना यार, ये योगी को छोड़ो, ये मोदी को छोड़ो, इनके जुल्म कब तक रहेंगे, ये कब तक रहेंगे। अरे ये किसी के बाप की जागीर थोड़ी है, ये तख्त दिल्ली का पाए तख्त, इसने मुगलों को भी दफना दिया, इसने लोधी को भी दफनाया। यहाँ बड़े बड़े तुर्रम खां, बड़े बड़े मैं कहने वाले जो समझते थे कि मेरे शाही हकीम मुझे मरने नहीं देंगे, मैं इस तख्त का अकेला वारिस और अबदी वारिस हूँ, कभी छोड़कर नहीं जाऊंगा। उनको भी जाना पड़ा तो मोदी जी क्या चीज है और योगी जी क्या चीज है। अरे आओ हम और तुम मिलकर ये फैसला करें। सब सेकुलरिज्म को मानने वाले हैं, थोड़े होते हैं मुसलमानों में भी, हमारे गैर मुस्लिम भाइयों में भी थोड़े होते हैं जो कट्टरवादी होते हैं, थोड़े होते हैं, लेकिन अक्सर मैक्सिमम जो होते हैं वो सेकुलरिज्म पसंद होते हैं, इंसाफ पसंद होते हैं। तो मैं हमारे गैर मुस्लिम भाइयों से भी अपील करता हूँ कि अगर तुम अपने दिल में, अपने सीने में धड़कता दिल रखते हो और सेकुलरिज्म की चाहत रखते हो, तो आओ हमारी आवाज में आवाज मिलाओ और कहो कि आज के बाद ना कोई कमलेश बिला वजह और जो है किसी बगैर कसूर के, ना कोई कमलेश सलाखों के पीछे जाएगा, ना कोई कलीम सलाखों के पीछे जाएगा। आओ हम ऐद करते हैं कि तुम तुम्हारे दीन पर अमल करो, हम हमारे दीन पर अमल करें, दोनों के बीच में एक रास्ता बनाते हैं, इंसानियत वाला रास्ता, और उस रास्ते को इख्तियार करके अपने आने वाली नस्लों की नशोनुमा करते हैं, उनको परवान चढ़ाते हैं, उनके हाथ में हथियार देने के बजाय कलम देते हैं, उनके जिस्म पर असलहे सजाने के बजाय उनके पीठ पर किताबों का बोझ डालते हैं, उनको समझाते हैं कि बेटा जातिवाद की बुनियाद पर और हिंदू मुस्लिम की बुनियाद पर कोई मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। शायद अमेरिका ने ये बात अच्छी तरह समझी। आप देखिए जाकर अमेरिका में आपको दूसरे कई झगड़े मिलेंगे, कई मसाइल मिलेंगे, जातिवाद के मसले पर तो वो खुद हंसते हैं। ये नमस्ते अमेरिका, नमस्ते अमेरिका और नमस्कार इंडिया जो कहा गया, ये ड्रामे रचे गए, उनको भी पता है कि ये जो खेल यहाँ खेले जा रहे हैं ये बेबुनियाद है, इससे मुल्क का मुस्तकबिल संवर ही नहीं सकता। आज कलीम सिद्दीकी साहब अकेले गिरफ्तार हुए हैं, हो सकता है ऐसे कई कलीम को जबरदस्ती उठाने की प्लानिंग तैयार की गई हो सकता है आगे ऐसे कई मजलूमों को उठाया जाएगा, कई आवाजों को दबाया जाएगा, और ऐसे शख्स को जिसके बारे में गैर मुस्लिम कस्में खा रहे हैं उसके ऊपर इल्जाम लगाना ये सरासर जुल्म है, नाइंसाफी है, ये मुल्क के लिए तौहीन की बात है। जब ये खबरें उठती हुई बाहर ममालिक में जाएंगी तो शर्म से हिंदुस्तानी अपना सर नीचे कर लेंगे। वो जो बाहर मुल्कों में काम कर रहे हैं शर्म के मारे वो अपने सर नीचे कर लेंगे कि ये हमारे मुल्क को हो क्या गया है,
یہ کس سمت میں چل پڑا ہے؟ یہاں تو پوری سیاست ہی دھرم کے نام پر کی جا رہی ہے، پوری سیاست. اس سے پہلے کبھی تھوڑی بہت ہوتی تھی، تھوڑی بہت، لیکن اب پوری سیاست دھرم کے نام پر ہم کو تقسیم کرنے کی چالیں پہلے بھی چلی گئی، ہندو مسلم کو الگ کرنے کی سازشیں پہلے بھی رچی گئی. لیکن اس حکومت نے جتنی کوشش کی ہے، اس حکومت نے جتنا زور لگایا ہے، شاید تاریخ میں اس سے پہلے کسی نے اتنا زور نہیں لگایا، اور آنے والی شاید تاریخ میں بھی ایسا کوئی بھی نہیں ہوگا جو ہندو اور مسلمان کو بانٹنے کی اتنی کوشش کرے گا. یہ ہمارے اور آپ کے ہاتھ میں ہے. ہمارے اندر کتنی چاہت ہے اس ملک کی، ہم کتنا چاہتے ہیں کہ اس ملک کو پروان چڑھایا جائے، یہ ملک ترقی کرے. اور اس ملک نے جو خواب سجائے ہیں، یہ ملک کبھی سونے کی چڑیا ہوا کرتا تھا، آج یہ ملک کہاں سے کہاں پہنچ گیا ہے. سب دیکھتے ہیں ہم کہ روڈوں کے کیا حالات ہے، سڑکوں کے کیا حالات ہے، اکانومی کی کیا صورتحال ہے، پیٹرول کا کیا مسئلہ ہے، ڈیزل کا کیا مسئلہ ہے. ہم سب مسائل کو بھول جاتے ہیں اور ذاتی واد کے چکر میں لگ جاتے ہیں. تو ہم ہمارے مدکھیڑ کے اس ڈائس سے اور مدکھیڑ کے اس پروٹیسٹ سے حکومت وقت سے یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اگر آپ یہ سوچتے ہیں کہ تم کلیم صدیقی جیسے مظلوموں کو اٹھاؤ گے اور مسلمان اور سیکولرزم پسند غیر مسلم خاموش بیٹھیں گے تو یہ تمہاری بھول ہے. اور ہم بھارت کے سمویدھان سے یہ امید کرتے ہیں اور عدالت سے یہ گزارش کرتے ہیں کہ جس طرح تم نے اے ٹی ایس کی مانگ کو ریجیکٹ کر دیا، ان کو تحویل میں دینے سے انکار کر دیا، اسی طرح ہم اسی بات کو بنیاد بنا کر امید کرتے ہیں کہ مولانا کو بلا کسی شرط کے باعزت بری بھیجا جائے گا. یہ امید کرتے ہیں ہندوستان کے قانون سے. ہمارے یہاں موجود تمام کونسل حضرات، تمام علماء کرام اور تمام ذمہ داران اور تمام نوجوان کی جانب سے ہم یہ گزارش کرتے ہیں کہ مولانا کلیم صدیقی صاحب جیسے لوگوں کی قدر کر لو. مولانا کلیم صدیقی صاحب جیسے لوگ سالوں کے بعد پیدا ہوتے ہیں. ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پر روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہ ور پیدا. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.